सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने जब अपने आप को वो क्राउन प्रिंस बने अपने वालिद की मदद से, तो उन्होंने कुछ स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल चेंजेस करने की कोशिश की, और वो जो चेंजेस थी बेसिकली वो सऊदी अरब का इमेज बदलने के हवाले से थी। अब अगर डोमेस्टिकली आपके पास लेजिटिमेसी उस तरह ना हो, क्योंकि आप वो चेन ऑफ कमांड जो है उसको फॉलो नहीं करके आप ऊपर आ रहे, जिस तरह के माजी में सऊदी अरब में होता रहा, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक्सटर्नल लेजिटिमेसी हासिल करने की कोशिश की, और एक्सटर्नल लेजिटिमेसी हासिल करने के लिए उन्होंने कुछ रिफॉर्म्स की, और सबसे पहले उन्होंने एक सऊदी विजन 2030 दिया। और जो सऊदी विजन 2030 है, ये एक बहुत लंबा एक बड़ा विजन है, जिसमें वो बेसिकली सऊदी अरब का जो इमेज है वो बदलने की कोशिश कर रहे हैं, और जो सऊदी अरब का स्ट्रक्चर है बदलने की कोशिश कर रहे हैं। एक अहम चीज है जो मैं आज आपसे बात करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि उन्होंने अपना जो करिकुलम है, जो टेक्स्ट बुक्स हैं, वो भी बदलने की बात की है, और उसमें जो चीजें आई हैं उसमें उन्होंने इसको जो जिसे आप कह लें कि जो दूसरे मज़ाहब हैं उनको भी इंक्लूड किया, जिसमें उन्होंने जो भारत की हवाले से अगर देखा जाए कि भारत में जैसे कि उन्होंने अपने जो टेक्स्ट बुक्स में है वो ये जो रामायण और महाभारत है इसको ऐड किया है, और बच्चों को ये भी पढ़ाया जाएगा, और उनको जो कल्चरल नॉलेज है वो दिया जाएगा, और उनको दुनिया के बाकी मज़ाहब का और ममालिक का जो रिलीजियस वैल्यूज हैं वो भी पढ़ाई जाएंगी। तो इट्स नो मोर जस्ट अ वहाबी ब्रांड ऑफ इस्लाम जो उनको पढ़ाया जाएगा और उनको इसी के इर्द गिर्द रखा जाएगा। एक तो उनको वहाबी ब्रांड ऑफ इस्लाम नहीं पढ़ाया जाएगा, इसके अलावा जो मुसलमानों के जो बाकी फिके थे, या जो उनकी जो बाकी हैं जैसे शिया हैं, उनके बारे में जो बात होती थी, गलत बात होती थी, या जो सूफीज थे उनके बारे में जो गलत बात होती थी, वो भी सऊदी अरब ने टेक्स्ट बुक से हटा दिया। मैं फॉर एग्जाम्पल बताता हूँ आपको कि जो मैं देख रहा था कि जो ह्यूमन राइट्स वॉच है उसने ये कहा कि जब 2020-21 का और 19-20 का उन्होंने करिकुलम जो है सऊदी अरब का स्टडी करने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा कि जो सऊदी अरब के करिकुलम में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वो ये था कि वो जो शियाज और जो सूफी प्रैक्टिसेस थी उनको वो काफराना प्रैक्टिसेस जो वो करार देते थे, और कहते थे कि ये उसको स्टिग्मेटाइज करते थे और अन इस्लामी कहते थे और मना कर देते थे। तो एक तो उन्होंने वो भी वहां से हटाई हैं, और अब उन्होंने उसको और तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश की है। लेकिन इसके साथ साथ जो उन्होंने अहम काम किया है, जो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में भी हमने भी अपनी टेक्स्ट बुक्स को बहुत ज्यादा दकियानूसी और वो सिर्फ और सिर्फ इस्लामिक चीजें पढ़ाई, और हमारे यहाँ पे कहा जाता है कि बहुत सारे लोगों ने किताबें भी लिखी मर्डर ऑफ हिस्ट्री, और बड़ा कहा गया कि हमने जो अपना जो पर्सपेक्टिव है पाकिस्तान का वो बड़े जो है वो कई जगहों पे गलत भी पेश करने की कोशिश की है। मिसाल के तौर पे मैं करिकुलम के हवाले से बात करूंगा, आई एम नॉट गोइंग फॉर नेशनलिज्म एंड ऑल दिस, कि करिकुलम में भी हमने जो बाकी मज़ाहब थे उनको छोटा करने की कोशिश की, उनको नीचा दिखाने की कोशिश की, और उनको उस तरह मेन स्ट्रीम जो है वो नहीं होने दिया, जिससे हम एक प्लूरल इमेज पाकिस्तान का दे सकें। और वो एक लेकिन सऊदी अरब ने ये क्या किया है कि उन्होंने कहा जी कि जो सऊदी बच्चे हैं उनको रामायण और महाभारत जो है इसको पढ़ाया जाएगा और ये स्टडी करवाई जाएगी। और ये हुआ है कि उसमें सिर्फ यही नहीं है, जो छोटे बच्चे हैं उनकी जो क्लास में जो हिस्ट्री के जो कॉन्सेप्ट हैं हिंदुइज्म के, बुद्धिज्म के, कर्मा, रामायण, महाभारत, धर्मा, इनको भी पढ़ाया जाएगा, और जिससे जो है वो बताया जाएगा कि भाई वहां पे मुसलमान जो हैं वो तो हमने पढ़े ही पढ़े हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो बाकी मज़ाहब हैं उनके बारे में भी चीजें ऐड की जाएंगी, और ये लिटरेचर और करिकुलम में जो है वो पढ़ाया जाएगा। सो अब आप इमेजिन करें कि अगर सऊदी अरब जैसा मुल्क जहां पे इंतहाई अथॉरिटेरियन रूल रहा हो, और उन्होंने इंतहाई फोर्सफुली अपने जो कुछ मजहबी और सियासी पैगामात जो हैं वो करने की कोशिश की है, लोगों तक फोर्सफुली भेजने की कोशिश की, लेकिन उनको बाकी मज़ाहब को भी इनकॉर्पोरेट करना पड़ा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको याद होगा कि थोड़े दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, और उस वीडियो में मैंने ये कहा था कि जो पाकिस्तान में जो हिंदू बच्चे हैं
اور میں نے ایک BBC کی رپورٹ بھی اپنے شو میں چلائی تھی اور میں نے بتایا تھا کہ کس طرح وہ جب پاکستان سٹڈیز پڑھتے ہیں یا جو سوشل سٹڈیز پڑھتے ہیں تو ان کو ان کے بارے میں ان کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے، ان کے بارے میں جو ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور ہمیں بھی اس کی بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ ہم نے اب جنرلائز کر دیا ہندوؤں کو. ٹھیک ہے، ہم ہندوستان سے علیحدہ ہوئے، ہندوستان کے ہمارے ساتھ 10 مسائل رہے ہیں، لیکن ہم کسی مذہب کو اس طرح ٹارگٹ کرنا اور ان کو ڈیمونائز کرنا، چھوٹا بنانا، ٹو میک دم بلٹل، آئی تھنک دس از سم تھنگ وچ شوڈ ناٹ بی انکریجڈ. اور ہمیں جتنا انٹرفیتھ ڈائلاگ اور انٹرفیتھ ہارمنی اپنے بچوں کو سکھائیں گے، اتنا ہی زیادہ ہم جو ہے وہ ہمارے بچے ترقی کر سکیں گے، اور وہ جتنا زیادہ دوسرے مذاہب کو سمجھیں گے ان کو اتنی بہتری آئے گی. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر آپ سعودی عرب میں دیکھیں تو انہوں نے اگر اپنے لوگوں کو صرف وہابی برانڈ آف اسلام بتایا، اور جو انٹرپریٹیشن قرآن کی اور احادیث کی جو وہابی اسکول آف تھاٹ نے کی، اب سعودی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو انڈین ویلیوز ہیں، انڈین جو ہندو مذہب ہے، اگر اس کو جو ہے وہ سعودی لٹریچر میں یا سعودی ٹیکسٹ بکس میں ایڈ کیا جا رہا ہے تو یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے. اور ہمیں بھی پاکستان میں بھی یہ چیز ہونی چاہیے کہ ہمیں جو دوسرے مذاہب ہیں ان کو انکارپوریٹ کرنا چاہیے، ان کی جو ویلیوز ہیں، ان کے جو کلچر ہیں، ان کی جو چیزیں ہیں اس کو اپنے مذہب میں لے کے آنا چاہیے، اپنی لٹریچر میں، ٹیکسٹ بک میں لے کے آنا چاہیے، تاکہ ہم لوگوں کو اور اپنی آنے والی نسلوں کو بتا سکیں کہ ہم نے لیٹ سے مسلمان کیا ہیں، ہندو کیا ہیں، سکھ کیا ہیں، عیسائی کیا ہیں، یہودی کیا ہیں. ہم ایک کمپیریٹیو انالیسس بچوں کو کرا سکیں. یہ ہمارے یہاں پہ جو پروجیکٹ چلتا ہے کہ نہیں ہمیں صرف مسلمان ہے، ہم نے ہندو کے بارے نہیں پڑھنا، عیسائی کے بارے نہیں پڑھنا، یہودی کے بارے نہیں پڑھنا، کہیں ہم ہندو نہ ہو جائیں، کہیں سکھ نہ ہو جائیں، کہیں عیسائی نہ ہو جائیں. دیکھیں کوئی مذہب بھی جو ہے وہ اپنی بڑی اسٹرانگ ویلیوز پہ کھڑا ہوتا ہے، اس کے کلچر، اس کی ایتھوز، اس کی بیس بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. اور اگر کسی مذہب کو کروڑوں لوگ پریکٹس کر رہے ہیں تو اٹ مینس اٹ ہیز اے ویلیو، اور وی شوڈ ریسپیکٹ دی ادرس. ہم اپنے مذہب کے ساتھ ہیں لیکن ہمیں دوسرے مذاہب کی عزت کرنی چاہیے اور ان کو وہی مقام دینا چاہیے. اور ہمارا قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ کسی کو خدا کو برا نہ کہو، کسی کی ہولی ٹیکسٹ کو غلط بات نہ کرو، اور ہمیں بالکل نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ ہمارے جو علماء ہیں، جو کلرجی ہے، جو ریلیجس کلاس ہے، اس نے یہ جو ہے وہ بات کی. فار ایگزامپل اب یہ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں بہت ساری ایسی ڈیبیٹس ہیں جو ہمیں پڑھنی ضروری ہیں. فار ایگزامپل آپ دیکھیں جو سعودی عرب جو وہ اپنی ٹیکسٹ بکس میں کیا کر رہا ہے کہ وہ جو ہیٹفل پریکٹسز ہیں، جو ریفرنسز ہیں کرسچن کے بارے میں، جیوز کے بارے میں، ان کو نکال رہا ہے، اور وہ یہ بتا رہا ہے یہ LGBT کیا ہوتے ہیں. اب نارملی پاکستان کی کسی بچے کو پوچھ لیں LGBT پیپل کون ہوتے ہیں تو ان کو نہیں پتا ہوگا. میں یہ نہیں چاہتا، دیکھیں اگر ہم اپنے آپ کیا کہتے ہیں کہ آپ نے اس طرح کے جب چیلنجز کو دیکھیں آنکھیں بند کر لیں تو دیٹ ڈزنٹ مین the challenges will go away. چیلنج وہیں پہ رہے گا. ہمیں کیا چیز چاہیے کہ ہمیں زیادہ آرگومنٹیٹیو اینڈ ڈائلاگ کے ساتھ بات کرنی چاہیے، اور پھر ہمیں اس طرح جو ہے وہ چیزوں کو لے کے چلنا چاہیے جس سے دوسروں کی رسپیکٹ اور عزت جو ہے وہ کم نہ ہو. ہمارا مذہب ہمارے ساتھ، دوسروں کا مذہب ان کے ساتھ. لیکن یہ جو سعودی عرب نے جیسا ملک جہاں پہ اتھارٹیرین ہے اور جو اتنا زیادہ اپنی مرضی سے چیزیں چلاتے ہیں، اور انہوں نے کبھی کسی کی پرواہ نہیں کی، انہوں نے کبھی کسی کو پوچھا تک نہیں ہے، اگر وہ اپنے اندر اتنی تبدیلی لے کے آ رہے ہیں تو ہمیں بھی اپنے تبدیلی لے کے آنی چاہیے. اور جس طرح ریسنٹلی میں نے بتایا کہ وہ جو ہندو بچے پاکستان میں ان کو وہ پاکستان کی سوشل سٹڈیز کی بک پڑھ کے تکلیف ہوتی ہے، تو کیا وہ جو ہندو بچے ہیں وہ پاکستان میں کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے؟ کیا کرسچن پاکستان میں کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے؟ کیا باقی جو سکھ ہیں اس وقت پاکستان میں کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے؟ تو یہ جو کریکولم ہے، اس کریکولم کو ریوائز کرنا، ٹیکسٹ بک کو ریوائز کرنا، اور ٹیکسٹ بک میں نئے جو آنے والے چیلنجز ہیں ان کے بارے میں ڈسکس کرنا، کیا یہ ضروری نہیں ہے؟ یہ کس نے ہمیں پڑھانا ہے؟ اگر ہم اپنے بچوں کو ہندوازم، عیسائیت کے بارے میں، جوئزم کے بارے میں نہیں، جوئس کے بارے میں نہیں پڑھائیں گے، ہمارے پرائم منسٹر